अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल्आक़िबतु लिलमुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लाहा व मलाइकतहु अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। हज़रात गिरामी, आज का बयान हज़रत इमाम रब्बानी मुजद्दिद अल-फ़सानी रहमतुल्लाह अलैह के मकतूबात शरीफ में से दफ्तर अव्वल के मकतूब नंबर 30 से हम आगाज़ कर रहे हैं और इसमें हज़रत इमाम रब्बानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने शहूद आफाकी और अनफसी, ये याद रखें कि ये तसव्वुफ़ की और रूहानी उलमा की, अहलुल्लाह की जो तसव्वुफ़ और रूहानियत के मुतल्लिक़ गुफ्तगू होती है उसमें ये उनकी इस्तिलाहात होती हैं। जिस तरह दूसरे उलूम के अंदर, मसलन के साइंस के उलूम के अंदर और दीगर उलूम के अंदर टर्मिनोलॉजी इसे कहते हैं, टर्मिनोलॉजी होती है। और इस तरह जिस तरह फ़िक़्ह के असूलों के अंदर टर्मिनोलॉजी है और असूल हदीस के अंदर टर्मिनोलॉजी अपनी है। मसलन के एक मुतवातर हदीस है, सही हदीस है, ज़ईफ़ हदीस है, शाज़ है। इस तरह फ़िक़ही उलूम के अंदर भी उनके असूलों के अंदर भी इस्तिलाहात मुकर्रर की गई हैं। इसी तरह तसव्वुफ़ के उलूम के अंदर भी सूफ़ियाए कराम ने एक मख़सूस इस्तिलाहात वज़ा की हैं जिनको बयान करने से या लिखने से जो इस इल्म के माहिर होते हैं, यानी अहलुल्लाह सूफ़ियाए कराम, वो इनके मकासिद को और इनकी इस्तिलाहात को समझ के इनके मानी को जान लेते हैं। तो आज ये समझे कि चंद इस्तिलाहात हैं सूफिया की जिनकी तफसीलात हज़रत इमाम रब्बानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने बयान फरमाई हैं। और ये मकतूब शरीफ यानी कि वो इस्तिलाहात क्या हैं, वो बयान इस मकतूब शरीफ में बयान किया गया है कि शहूद आफाकी और अनफसी के मुतालिक और तफरीका शहूद अनफसी और तजल्ली सौरी यानी सूरत की तजल्ली के दरमियान जो फ़र्क है उसको बयान किया गया है। और मकाम अब्दियत की बुलंद मर्तबा शान को बयान किया गया है, यानी कि अब्दियत का मकाम, यानी कि आप ये समझें कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो बुलंद तरीन मकाम और मर्तबा आपको अता हुआ है बारगाह इलाही से, वो मकाम अब्दियत है। और मकाम अब्दियत सिर्फ़ और सिर्फ सरकार दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खासा है। बाकी अंबिया अलैहिस्सलाम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का कुर्ब मिला, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बहुत सारे महारफ़ मिले, लेकिन मकाम अब्दियत जो है ये ख़ास है रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, इसलिए इसके ख़ास शान है। और ये जो चूँकि शान हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ही मखसूस और वाबस्ता है, लिहाजा इस शान की तफसीलात भी आपने बयान फरमाई हैं इस मकतूब शरीफ के अंदर। और इसके साथ जो उलूम, इस मकाम अब्दियत के साथ जो उलूम मुताबिकत रखते हैं उनके ऊपर भी आपने रोशनी डाली है। और ये मकतूब शरीफ हज़रत शेख निज़ाम थानीसरी रहमतुल्लाह अलैह को लिखा गया। इसमें आप फरमाते हैं कि शर्रफ़कुमुल्लाहु सुब्हानहु बिकमालिल इत्तिबाइल मुहम्मदिय्य, अल्लाह सुब्हानहु व तआला आपको हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कमाल इत्तिबा का शर्फ अता फरमाए। वज़य्यनकुम बिज़्ज़िय सनीय मुस्तफ़वी अलैहिस्सलातु वस्सलाम, और आपको हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलैहिस्सलातु वस्सलाम अफ़ज़लुहा मिनत तहियात अकमल व अकमलुहा के खूबसूरत तरीन लिबास से, यानी आपके
सुन्नत के खूबसूरत तरीन लिबास से आपको जीनत बख्शे। ये दुआ देने के बाद आप फरमाते हैं कि नमी दानम के चे नवीसम अगर सुखन अज जनाब खुद से मौलाए खुद ताला व तक़द्दुस बर ज़बान में आरम महज के किस्बो इफ्तिरा कर दो बाशा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में अपने न्याज पेश करते हुए आपने फरमाया, आप देखें अपनी आज्जी और इनकसारी का इज़हार। ये बात आपको बिलअमूम औलिया अल्लाह के कलाम में बात ये मिलती है कि जब भी औलिया अल्लाह कलाम करते हैं तो सबसे पहले बारगाह इलाही में अपनी आज्जी, इनकसारी और अपनी कम इल्मी और यानी कि इंतहाई जो आज्जाना अंदाज है उसको इख्तियार करते हैं। इसकी वजह जो मुझे समझ आई है वो ये है कि ताकि आइंदा जो हम मकतूबात शरीफ में या अपने किसी इल्म में जो दूसरे औलिया कराम ने, जिस तरह हज़रत गौस आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के आप कलाम को पढ़ें, आपके खुतबात हैं, आप उनको पढ़ें, आप उनके अंदर आज्जी और इनकसारी की इंतहा देखेंगे। हज़रत दाता अली हजवेरी अलैहि रहमत को पढ़ें, आप उसमें आज्जी और इनकसारी की इंतहा देखेंगे। इसी तरह हज़रत इमाम रब्बानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने हर मकतूब को अपनी ज़ात के साथ जब निस्बत दी है तो उसमें अपनी इंतहाई आज्जी और इनकसारी का इज़हार किया। इसकी वजह जो मुझे समझ आई है वो ये है कि जिस वक्त वो अल्लाह के वली अपने कलाम के अंदर जब उलूम और मारिफ के इंतहाई बुलंदियाँ बयान करते हैं और जो बड़े बारीक नुकात बयान करते हैं मारिफत के और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के शानों के और हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शानों के जब वो बारीक नुकात बयान करते हैं और ऐसे ऐसे उलूम से वो पर्दा उठाते हैं तो वो पहले आजी का इज़हार इसलिए करते हैं ताकि कोई उन उलूम की बुलंदी जो हम बयान कर रहे हैं, मारिफ को बयान कर रहे हैं, उनको देख के हमारे निस्बत कोई गलत ख्याल दिल में ना ले आए, यानी कोई हमारे बारे में कोई ऐसी सोच ना ले आए जो हमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बंदा होने से अलग कर दे। इस तरह आप देखें ना, बहुत सारे जो कम अकीदा लोग होते हैं, यानी कि जो कम पढ़े लिखे लोग होते हैं या बेशऊर लोग होते हैं, वो जिस वक्त अपने मशाइख के मामलात को देखते हैं, जो हकीकी मशाइख होते हैं, सच्चे आलुल्लाह, उनके मामलात को देखते हैं तो उनके बारे में वो बहुत ज़्यादा खुश अकीदगी का इज़हार करते हैं और उनके मुतालिक वो बहुत ज़्यादा एक उनके ज़हन के अंदर और उनके दिल के अंदर उनकी इज़्ज़त और शान बढ़ जाती है। तो अल्लाह के वली जो होते हैं वो कहते हैं कि हमारी शान न बढ़े बल्कि अल्लाह और उसके हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान बढ़े। ये हमेशा जो अल्लाह के नेक बंदे होते हैं, अल्लाह के वली होते हैं, उनकी हमेशा यही ख्वाहिश होती है कि हमारी ज़ात जो है वो पीछे चली जाए और अल्लाह और उसके महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात आगे चली जाए। आप देखें बुज़ुर्गों ने, तमाम बुज़ुर्गों ने ये फरमाया है कि जो हकीकी और सच्चे पीर होते हैं वो जिस वक्त अपने मुरीद को रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पहुंचा देते हैं तो दरमियान से निकल जाते हैं। मकतूबात में भी ये कई जगह पर ये नुकात बयान किए, ये बात बयान की गई है, इंशाल्लाह अपने मकाम पर वो बयान होगी। आप भी फरमाते हैं और दीगर औलिया कराम भी फरमाते हैं कि जो शेख कामिल होता है, हकीकी शेख कामिल होता है, फ्राडिया धोखेबाज नहीं। धोखेबाज भी बहुत फिरते हैं, घूमते फिरते हैं और धोखेबाजों के लोग ज़्यादा अड्डे चढ़ते हैं और ज़्यादा उनको मानते हैं। जो सही होते हैं उनको मानता भी कोई नहीं है, मसला भी ये है। तो जो सही अहलुल्लाह होते हैं, हकीकी अहलुल्लाह होते हैं, वो जिस वक़्त अपने मुरीद को हुजूर सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह तक ले जाते हैं और उस बारगाह के आदाब सिखा देते हैं कि बारगाह मुस्तफ़ा में हाजिर होने का तरीका क्या है, वहाँ पर जब हाज़िरी नसीब हो जाए तो वहाँ पर बैठने का तरीका क्या है, ये सारी बातें सिखा देने के बाद हाथ से पकड़ के जिस वक्त वो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में ले जाते हैं, फिर दरमियान से अपने आप को निकाल लेते हैं। फिर कहते हैं, ऐ मेरे मुरीद, अब तू जान और तेरा महबूब जाने। हमने
हमारी ड्यूटी ये थी कि हम तुझे इस दरवाजे तक ले आए, बस इस दरवाजे तक पहुंचा दिया, अब हमारी जिम्मेदारी ख़त्म है, अब हम दरमियान से अपने आप को निकाल रहे हैं। तो आप फरमाते हैं कि मैं नहीं जानता कि मैं क्या लिखूं अपने मौला के बारगाह की पाक बारगाह के मुतालिक। अगर मैं अपनी ज़ुबान से कोई बात करूं, अपनी तरफ से अगर कोई बात करूंगा, तो वो महज किस्ब व इफ्तिरा यानी झूठ पर मबनी होगी। आप फरमाते हैं मुझे उस बारगाह की क्या पता, मैं उस बारगाह का क्या जानने वाला हूँ कि मैं उसको बयान करूँ। लिहाजा मैं अगर कोई उस बारे में कहूँगा अल्लाह की शान के बारे में, तो मैंने बात तो कोई हैसियत नहीं रखेगी। तो फरमाते हैं कि जनाब किबरियाई ऊ अजान बुलंदतर अस्त के ज़बान ज़दे मिसलमन हर्जा गोई करते। आप फरमाते हैं मुझ जैसा फजूल गुफ्तगू करने वाला अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में, जनाब किबरियाई में, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में अगर ज़ुबान खोलेगा, तो मुझ जैसा हेज मैदान, मुझ जैसा नाचीज़ इंसान अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में कोई बात करेगा भी, तो वो सिवाय बेहुदा गुफ्तगू के अलावा और कुछ भी नहीं होगी। फजूल गुफ्तगू, बेहुदा, असल में हमारे ज़ुबान के अंदर बेहुदा का लफ्ज़ का माना और समझा जाता है, जबकि जो फ़ारसी में बेहुदा है उसका माना कुछ और है। लिहाजा फ़ारसी का जो बेहुदा है उसका अपनी ज़ुबान के ऊपर तर्जमा ना किया करें। बेहुदा जब भी मसलन के कई नातें ऐसी हैं उनके अंदर उन्होंने बेहुदा कहा कि मन बेहुदा वार गर्दम, इस तरह की कोई अशार हैं। तो यहाँ पर बेहुदा का मतलब है कि ऐसी बात जिसका कोई माना ना हो, ऐसी बात जिसका कोई माना ना हो। मैं अगर कोई बात करूँगा तो उस बात का कोई माना नहीं होगा, बेमाना बात होगी। उसकी वजह बताते हैं, चून अज बेचून चे गोयत, कि मैं जो मखलूक हूँ वो गैर मखलूक के मुतालिक क्या बात करे। मुहदस अज कदीम चे जोयत, मुहदस जो है ये मखलूक जो है, मखलूक, चून कहते हैं मिसल को, एक ऐसा शख्स जिसकी मिसलियत हो वो बेमिसल के मुतालिक क्या बात करे। और मुहदस जो है कदीम के मुतालिक क्या बात करे। मुहदस कहते हैं मखलूक को और कदीम कहते हैं गैर मखलूक को। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात कदीम है, अल्लाह का इल्म कदीम है, अल्लाह की ज़ात कदीम है, और बाकी तमाम चीज़ें हादिस हैं। हादिस का मतलब है मखलूक, और कदीम का मतलब है गैर मखलूक, जो ना पैदा हुई हो, ना उससे कोई चीज़ पैदा हुई हो, और ना वो किसी चीज़ से पैदा हुआ, उसको कदीम कहते हैं। जो पैदा हुआ हो उसको हादिस कहते हैं। आप कहते हैं एक हादिस, एक मखलूक, एक गैर मखलूक के बारे में क्या बात ढूंढेगी, क्या चीज़ तलाश करेगी। और फरमाया मकानी दर ला मकानी ता चंद पोयत, कि मकानी उस ला मकान हस्ती को कैसे तलाश करेगा, उसमें से क्या चीज़ तलाश कर सकेगा। बेचारा आज बैरून खुद चीज़ें न दारद, वो कहते हैं ये तो बेचारा जो बंदा है ये तो अपने से बाहर कोई चीज़ नहीं रखता, जो चीज़ है उसके अपनी ज़ात के अंदर है, उससे बाहर तो इसकी कोई मलकियत नहीं है, कोई चीज़ नहीं है। वदर मावराए खुद गुजरे नदारत, और अपने आप से बाहर इसका किसी चीज़ से गुजर ही नहीं हुआ, ये किसी मकाम से गुजरा ही नहीं है जिसको ये बयान कर सके। आप फिर लिखते हैं, शेर फारसी का लिखते हैं कि ज़र्रा कर बस नेक वर बस बद बवद, कि ज़र्रा अगर अपनी ज़ात के अंदर जितना भी अच्छा हो या वो जितना भी बुरा हो, गर्चे उम्र तक जन्नत दर खुर बवद, अगर वो तमाम उम्र तगो दो करता रहे, मेहनत करता रहे, तो फिर वो ज़र्रा के ज़र्रा ही रहता है, वो अपनी ज़ात से बाहर नहीं जाता। ज़र्रा हमेशा ज़र्रा ही रहता है, वो अपने वजूद से बाहर नहीं जा सकता। अब आप माना जो पहली बात है उसको बयान करते हैं। अनफस और आफाक, ये दो चीज़ें हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद में फरमाया कि सनूरीहिम आयातना फिल आफाके वफ़ी अनफुसिहिम, कि हम बहुत जल्द तुम्हें तुम्हारे इर्द गिर्द और तुम्हारे अंदर
ہم بہت ساری نشانیاں تمہیں دکھا دیں گے۔ اگر میں اس آیت پر بیان کرنے لگوں تو آج کا پورا درس صرف اسی بات پر ہو سکتا ہے، لیکن میں چند اشارات کر کے اس مکتوب شریف کی طرف آؤں۔ سنوریم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم۔ آفاق کہتے ہیں یہ پوری کائنات، یہ انسان کے ارد گرد، اس کے جو ارد گرد پھیلی ہوئی یہ ساری دنیا ہے، اس کو آفاق کہتے ہیں۔ اور انفس کہتے ہیں انسان کے اندر کی دنیا کو۔ اگر پوری اس کائنات کو اگر سمیٹ لیا جائے تو یہ پوری کائنات انسان کا اندر کا ایک باطن کا ایک نمونہ بن جاتی ہے۔ یعنی اگر کائنات کو سمیٹیں تو انسان بن جاتا ہے، اور انسان کو سمیٹیں تو کائنات بن جاتی ہے۔ یہ بڑی عجیب و غریب اللہ رب العزت نے اس کائنات کے ساتھ انسان کو نسبت دی ہے کہ کائنات کو اگر بندے کو پھیلا دیں تو کائنات بن جائے، اور کائنات کو سمیٹ دیں تو بندہ بن جائے، اور یہی خلافت آدمیت ہے۔ اسی کی بنیاد کے اوپر اللہ رب العزت نے حضرت آدم علیہ السلام کو اور بندوں کو، اپنے مخلوق کو، انسانوں کو اپنی خلافت کا مستحق قرار دیا ہے، صرف اسی بنیاد کے اوپر کہ یہ کائنات کا خلاصہ جو ہے، یہ پوری کائنات جو ہے، اس کا خلاصہ انسان ہے۔ آپ دیکھیں دنیا جہان کے جتنے کیمیکل آپ کو، جتنے منرلز، جتنے معدنیات آپ کو اپنے ارد گرد کے ماحول کے اندر پھیلے ہوئے ملتے ہیں، زمین میں ہیں، فضا میں ہیں، وہ ساری چیزیں انسان کے وجود کے اندر ہیں۔ مگر کہ زنک ہے، پوٹاشیم ہے، کیلشیم ہے، اور پتہ نہیں اور کون کون سے، مجھے تو اب نام بھی پورے طور پہ یاد ذہن میں اس وقت نہیں آ رہے، کہ آپ دیکھیں نا، آپ ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، وہ آپ کا معائنہ کرتا ہے، وہ آپ کو وٹامنس دیتا ہے، یہ جی آپ وٹامنس کھائیں، یہ جی آپ جو ہے نا سربیکس زیڈ کھائیں، یہ آپ بی کمپلیکس کھائیں، یا اور اس طرح کی چیزیں دیں۔ اب ان کے اگر آپ باہر جو لکھا ہوا لیبل ہے اس کے اندر پڑھیں تو آپ کو تمام منرلز نظر آئیں گے، اس میں لکھے ہوئے، اس میں لکھا ہوگا اس میں اتنا کیلشیم ہے، اتنا پوٹاشیم ہے، اتنا زنک ہے، اتنا کاپر ہے، اتنے فلاں دھات ہے، فلاں دھات ہے، فلاں دھات ہے۔ وہ منرلز، اس کا یہ مطلب ہوتا ہے کہ ان منرلز کی آپ کے وجود کے اندر کمی ہونے کی وجہ سے آپ کے جسم کے اندر بیماری پیدا ہو گئی ہے۔ اگر ان منرلز کو جو آپ کے وجود کے اندر ہیں، ان کو اگر پورا کر دیا جائے تو آپ کی یہ بیماری ختم ہو جائے گی۔ اس کا یہ مطلب ہے کہ وہ منرلز جو آپ کے اس وجود کے باہر کی دنیا کے اندر موجود ہیں، وہی منرلز آپ کے وجود کے اندر بھی موجود ہیں۔ جس وقت وہ ان منرلز کی یا ان وٹامنز کی جو آپ کے وجود کے اندر ہوتے ہیں ان کی کمی ہو جاتی ہے، تو باہر والی جو کائنات ہے اس کے منرلز لے کے، اس کے وٹامن لے کے آپ کے جسم کے اندر وہ کیے جاتے ہیں، آپ کو اورل دیے جاتے ہیں یا ڈرپ کے ذریعے وہ آپ کو دیے جاتے ہیں، تو آپ کے وہ جو منرلز کم ہوئے تھے، جو آپ کے وجود کے انفس کے اندر جو کم ہوئے تھے، وہ آفاق کے اندر سے لے کر کے، میں اب آپ کو وہ اس کی طرف آتا ہوں کہ جو منرلز آپ کے انفس کے اندر کم ہوئے تھے، وہ آپ کے آفاق کے اندر سے لے کر کے منرلز ان کا اس کمی کو پورا کر دیا جاتا ہے، اور آپ کا جسم صحت مند ہو جاتا ہے۔ اسی طرح اللہ رب العزت کی بہت ساری تجلیات اور انوارات آپ کی اس باہر کی کائنات کے اندر پھیلی ہوئی ہے، اور بہت ساری آپ کی تجلیات اور انوارات، اللہ رب العزت کی انوارات اور تجلیات آپ کے باطن کے اندر سمائی ہوئی ہیں۔ جس وقت انسان کے باطن کے اندر جو تجلیات اور انوارات اپنے اعمال کی وجہ سے اور اپنے وہ کیا کہیں اعمال کی کمی کی وجہ سے، جس وقت ان تجلیات اور انوارات کے اوپر جس وقت بندے کے پردے پڑ جاتے ہیں، حجاب پڑ جاتے ہیں، تو پھر کیا ہوتا ہے، پھر وہ جو باہر کی تجلیات ہوتی ہیں ان کا عکس انسان اپنے باطن پہ ڈالتا ہے،
اور جس وقت دیکھتا ہے وہ اس کائنات کے اندر، جس طرح سورہ ملک کے اندر ہے کہ تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، اور یعنی کہ اس کے بعد اللہ رب العزت انسان کے اندر اللہ رب العزت بندے کو کہتا ہے تو اس کائنات کے اوپر غور کر، پھر غور کر، تو ان ستاروں کو دیکھ، ان ساری چیزوں کو دیکھ۔ اب ان ساری چیزوں کو دیکھنے کے بعد بندہ جو ہے اس کائنات کو دیکھنے کے بعد، ستاروں کو دیکھنے کے بعد، پہاڑوں کی خوبصورت خوبصورت وادیاں دیکھنے کے بعد، بہتے ہوئے چشمے دیکھنے کے بعد، انسان کا ذہن فوری طور پر اللہ رب العزت کی طرف مائل ہو جاتا ہے اور اللہ رب العزت کی طرف متوجہ ہو جاتا ہے۔ بس یہ متوجہ ہونا ہوتا ہے اللہ رب العزت کی طرف اس بیرونی دنیا کو دیکھتے ہوئے، تو فوراً اللہ رب العزت کی ذات کی تجلیات بندے کے باطن کو روشن کر دیتی ہیں۔ اس لیے اللہ رب العزت نے فرمایا سنوریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم، کہ بہت جلد ہم تمہیں تمہارے ارد گرد کے ماحول کے اندر سے اور تمہارے باطن کے اندر سے بہت ساری نشانیاں دکھا دیں گے۔ آپ دیکھیں اس وقت سائنس، دنیا کے اندر سائنس کس مقام پہ پہنچی ہے، یہ آفاقی کائنات کے اندر اللہ کی دکھائی ہوئی نشانیاں ہیں، اور آپ دیکھیں ہر روز کوئی نہ کوئی ایک نئی کائنات دریافت ہو رہی ہوتی ہے، نئی کہکشائیں دریافت ہو رہی ہیں، نئے ستارے دریافت ہو رہے ہیں، اور ان تک یعنی کہ انسان کا علم ان تک پہنچ رہا ہے۔ تو یہ اللہ رب العزت کو اس وعدے کے نتیجے میں ہے کہ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ ہم تمہیں بہت جلد تمہارے ارد گرد کے ماحول کے اندر سے تمہیں اپنی نشانیاں دکھائیں گے، اور باطن کی نشانیاں یہ ہوں گی کہ اللہ رب العزت کے جب بندہ ذکر الہی کرتا ہے اور اللہ کا نور اس کے قلب و دماغ پر جس وقت آتا ہے تو اس کے باطن کے اندر روشنی پیدا ہوتی ہے، باطن کے منور ہوتا ہے۔ تو پھر یہاں پر اللہ رب العزت اس کو جس وقت بندہ اپنی آنکھیں بند کر کے اپنی ذات کے اندر جھانکتا ہے تو اللہ رب العزت کی اسے بے پناہ اور بڑی وسیع کائنات اپنے انسان کے اندر پھیلی ہوئی نظر آتی ہے، اور اللہ کی بہت ساری نشانیاں انسان کو اپنے ذات کے اندر، اپنے باطن کے اندر، اپنے سینے کے اندر چھپے ہوئے جو راز ہیں اللہ رب العزت کے وہ کھلتے چلے جاتے ہیں۔ آپ فرماتے ہیں این معنی ہم در سیر انفسی کے بے نہایت کار میسر شود میسر است۔ آپ فرماتے ہیں یہ معنی جو ہیں جو ہم نے بیان کیے ہیں کہ انسان اپنی ذات سے بالکل الگ ہو جاتا ہے، وہ بے چون کو نہیں دیکھ سکتا، وہ بے مثل ہے، اس کو نہیں دیکھا جا سکتا، وہ قدیم ہے، اس تک نہیں پہنچا جا سکتا۔ آپ فرماتے ہیں یہ معنی جو ہیں یعنی کہ جو شہود انفسی کے معنی ہے، یہ معنی کہ انسان اللہ رب العزت کی ذات وراء الورا ہے، یہ معنی جو ہے انسان کو سیر انفسی یعنی جس وقت انسان اپنے باطن کی سیر کرتا ہے تو اس وقت یہ معنی میسر ہوتے ہیں، یعنی کہ وہ اس وقت اس کو یہ بات ظاہر ہوتی ہے جس وقت انسان اپنے اندر کی سیر کرتا ہے۔ اندر کی سیر کی تفصیلات انشاءاللہ آگے آئیں گی۔ آپ فرماتے ہیں حضرت خواجہ بزرگ خواجہ نقشبند قدس اللہ تعالی سرہ الاقدس فرمودان، آپ فرماتے ہیں کہ حضرت خواجہ بہاؤالدین نقشبند بخاری علیہ رحمہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اہل اللہ بعد از فنا و بقا ہرچے میں بیند در خود میں بیند۔ آپ فرماتے ہیں کہ حضرت بہاؤالدین نقشبند بخاری علیہ رحمت نے فرمایا ہے کہ بندہ فنا اور بقا کے بعد، فنائیت کے مقام کے بعد، فنائیت کا مقام یہ ہے کہ انسان اللہ رب العزت کے سوا ہر چیز کو بھول جائے، اور جس وقت ایک لمحے کے لیے بھول کے پھر واپس پلٹ جاتا ہے دنیا کی طرف تو اس کو برقی تجلی کہتے ہیں۔ اور جس وقت یہ برقی تجلیات جو ہیں یہ مستقل ہو جاتی ہیں اور مکمل طور پر انسان اللہ رب العزت کی ذات کے اندر محو ہو جاتا ہے، یعنی اللہ رب العزت کی طرف کامل متوجہ ہو جاتا ہے، اور اس کی ذرا ایک لمحے کے لیے بھی وہ اللہ رب العزت کی بارگاہ سے غافل نہیں ہوتا، تو اس کو فنائیت کا مقام کے اندر جو ہے وہ بقا کا مقام حاصل ہو جاتا ہے۔ آپ فرماتے ہیں جس وقت بندہ سالک جو ہے وہ فنا اور بقا کے مقام پر، فنائیت کے بعد بقا کے مقام پر، یعنی وہ ما سوی اللہ کو، اللہ رب العزت کے سوا ہر چیز کو مکمل طور پر اور ہمیشہ کے لیے بھول جانے کے مقام پہ پہنچتا ہے۔ اب لوگوں کے ذہن کے اندر یہ بات آتی ہے
कि ये कैसे मुमकिन है कि बंदा जो है वो मुकम्मल तौर पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ मुतवज्जो हो और वो दुनिया को भूल जाए, हालांकि वो दुनिया में रहता है। ये उसकी मजबूरी है कि वो दुनिया में रहे, और दुनिया में रहना उसकी मजबूरी है, खाना पीना उसकी मजबूरी है, सोना जागना उसकी मजबूरी है, लोगों के साथ बात करना उठना बैठना उसकी मजबूरी है। तो ये कैसे मुमकिन है कि इंसान कामिल तौर पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ मुतवज्जो हो जाए और वो जो है दुनिया से कट जाए। हालांकि इसका माना यह है कि बंदा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ इस तरह मुतवज्जो हो जाए कि वो दुनिया की तरफ मुतवज्जो होने के बावजूद भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ ही मुतवज्जो रहे, और ये नामुमकिन बात नहीं है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने खुद फरमाया कि रजालुल्लाह तुलहिहिम तिजारतुम वला बयउन अन ज़िक्रिल्लाह, क्या मेरे ऐसे बंदे भी हैं जिनको खरीदो फरोख्त और मार्केट में जाना, खाना पीना, लोगों के साथ उठना बैठना, इसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के ज़िक्र से गाफिल नहीं कर सकते। ये एक ऐसा मकाम बंदे पर आ जाता है, एक ऐसा मर्तबा आ जाता है कि बंदा दुनिया के अंदर रहते हुए लोग ये समझते हैं कि ये हमारे साथ बात कर रहे हैं, लेकिन दर हकीकत उनका बातिन, उनका कल्ब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ गुफ्तगू कर रहा होता है। वो हर वक्त अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ ही उसकी हुजूरी में होते हैं। लेकिन आम बंदा, मेरे जैसा बंदा, वो ये समझता है कि ये बंदा, ये अल्लाह का बंदा हम जैसा दुनियादार है और ये हमारे साथ बात कर रहा है, ये दुनिया के अंदर रहता है, हमारे साथ उठता बैठता है, हमारे साथ मार्केट में जाता है, ये सारे काम वही करता है जो हम करते हैं, लिहाजा इसमें और हम में कोई फ़र्क नहीं है। अल्लाह ने ये पर्दा रखा हुआ है अपने बंदों के और दूसरों के दरमियान में कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बंदा जिस वक़्त अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का हो जाता है तो फिर वो बंदों के अंदर रहते हुए भी अल्लाह का ही होता है, फिर वो बंदों की तरफ उसकी तवज्जो नहीं होती, बेशक वो बंदों के साथ उठता बैठता है। आप फरमाते हैं जिस वक्त बंदा, हज़रत औदी नक्शबंद बुखारी अलैहि रहमत ने फरमाया कि जिस वक्त बंदा इस मकाम पर पहुंच जाता है तो फिर क्या होता है, तो फिर वो अपने अंदर देखता है, जो कुछ भी देखता है वो अपने अंदर देखता है, यानी वो बाहर की तरफ नहीं देखता, वो अपने अंदर ही देखता है। जो कुछ भी उसको नजर आते वो अपने अंदर देखता है। वो हर चे में शनासत दर खुद में शनासत। आप फरमाते हैं कि वो जो चीज भी पहचानता है, वो जो जिस चीज को भी वो पहचानता है अपने अंदर से पहचानता है, यानी वो अपने बातन की तरफ इस तरह मुतवज्जो होता है कि वो जिस चीज को देखता है वो अपने बातन के अंदर देखता है, और जिस चीज को पहचानता है वो अपने बातन के अंदर ही पहचानता है। आप देखें इसका क्या मतलब है, इसका मतलब है कि बंदा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के जिक्र करते हुए इस मकाम पे पहुंच जाता है कि उसका बातन आईना बन जाता है, और कायनात की जितने भी मारिफ हैं उसके आईने के अंदर नजर आते हैं, और जिस वक्त वो निगाह झुकाता है, जिस तरफ मुतवज्जो होता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको वो इल्म अता फरमा देता है। ये उसका माना है कि वो जिस तरफ देखता है, जो कुछ भी देखता है अपने अंदर ही देखता है, और जिसको भी पहचानता है वो अपने अंदर ही पहचानता है। जो कुछ देखता है अपनी ज़ात के अंदर देखता है, जो पहचानता है अपनी ज़ात के अंदर ही पहचानता है। वह हैरत ईशान दर वजूद खुद आप फरमाते हैं, और उनकी हैरत अपने वजूद के अंदर होती है, यानी जिस वक्त वो अपने वजूद के, अपने बातन के अंदर झांकते हैं तो उनको एक ऐसी अजीम शान कायनात अपने बातन के अंदर फैली हुई नजर आती है कि वो हैरत ज़दा हो जाते हैं, और उनकी हैरत भी अपनी ज़ात के अंदर होती है। यानी अब वो बाहर देख के हैरत ज़दा नहीं होते, बाहर देख के हैरत, इतने बाहर की कायनात को देख के हैरत ज़दा नहीं होते जितने वो अपने अंदर की फैली हुई कायनात को देख के हैरत ज़दा होते हैं। और इसी चीज़ को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया वफ़ी अनफुसिकुम अफला तुबसिरून, कि ये सूरह ज़ारियात की 21वीं आयत है। इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं और ख़ुद तुम्हारे नफूस में बहुत सी निशानियां हैं तो क्या तुम उसको नहीं देखते। वफ़ी अनफुसिकुम, और तुम्हारे अंदर, तुम्हारे अपने नफ्स के अंदर, तुम्हारे बातन के अंदर बहुत सारी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की अता की हुई निशानियां हैं, क्या तुम उसको नहीं देखते हो। पेश अजीन हर सैर के हस दाखिल है सैर अफाकियत,
آپ فرماتے ہیں کہ اس سیر سے پہلے جو انسان اپنے باطن کی سیر کرتا ہے، اس سے پہلے جتنی بھی سیر ہے، سیر کا مطلب ہوتا ہے اللہ کے، یہ بھی ایک اصطلاح ہے سیر، سیر کا مطلب ہوتا ہے ذکر الہی کرتے ہوئے اس کو جو بھی تجلیات اور انوارات نظر آتے ہیں اور جو بھی بشارات اس کو نظر آتی ہیں خواب کے اندر یا ظاہری طور پر، وہ ساری اس کو سیر کہتے ہیں. یا جتنے بھی چیزوں کو دیکھتے ہوئے، اپنے باہر کے ماحول کو دیکھتے ہوئے ان کی حقیقتیں انسان کے اوپر کھلتی ہیں، بلکہ وہ اپنے ارد گرد پھیلے ہوئے کائنات کی کسی چیز کے اوپر بھی توجہ کرتے ہیں تو اس کی حقیقت کہ وہ کیوں پیدا کی گئی، اس کی وجوہات کیا ہیں، اس کا مقصد کیا ہے، اس چیز کے پیدا کرنے کے مقاصد کیا ہیں، وہ جس وقت بندے کو وہ معلوم ہوتے ہیں تو اس کیفیت کو سیر کہتے ہیں. آپ فرماتے ہیں یہ اس جو باطن کی سیر ہے، باطن کے جو اس مقام پر پہنچنے سے پہلے جتنی بھی سیر ہے وہ آفاقی سیر ہے. یعنی بندہ جو ہے وہ باہر کی دنیا کے اندر گھومتا ہے اور باہر کی دنیا کے اندر اللہ رب العزت کی ذات اور اس کے معارف کو تلاش کرتا ہے، لیکن جس وقت اس کے بعد کی جو معاملہ شروع ہوتا ہے وہ سیر انفسی کا معاملہ، یعنی سیر انفسی سے پہلے سیر آفاقی ہوتی ہے. یعنی اپنے ارد گرد کی دنیا کے ماحول سے اللہ کا ولی متاثر ہوتا ہے اور ارد گرد کے ماحول کو دیکھ کے وہ اللہ رب العزت کی پہچان اور معرفت حاصل کرتا ہے. آپ فرماتے ہیں کہ عظیم پیش عظیم ہر سیرے کے ہس داخلے سیر آفاقی ہس کہ حاصلش بے حاصلی ہس. آپ فرماتے ہیں کہ اس سے پہلے اس یعنی کہ سیر انفسی سے پہلے سیر آفاقی ہے جس کا حاصل، جس کا جو مقصد ہے، جو اصل مطلب ہے وہ بے حاصلی ہے. یعنی وہ یہاں پر اس کو اپنا مطلوب مکمل طور پر حاصل نہیں ہوتا، باہر کی سیر کرتا، آفاقی سیر کرتا. اسی وجہ سے آپ دیکھیں جتنے فلاسفہ، جتنے سائنسدان، کتنے عظیم الشان سائنسدان نام لیں تو بندے حیران ہو جاتا ہے. بڑے بڑے فلسفہ دان، انہوں نے فلسفہ کے اوپر اتنی بڑی کتابیں لکھ دی ہیں اور فلسفہ کی موشگافیاں بیان کرتے کرتے وہ ہم ان کے تراجم پڑھتے ہیں تو ترجمہ پڑھتے ہوئے بھی بڑی دقت ہوتی ہے. ہمیں تو اردو کے اندر ان کے جو فلسفہ ہے، جو لکھا ہوا فلسفہ وہ بھی سمجھ نہیں آتا ہے. یعنی اتنے باریک علم الکلام کے، یعنی علم الکلام فلسفہ کا ہی ایک مخالف ہے، یعنی فلسفہ کا توڑ ہے علم الکلام. آپ دیکھیں کہ فلسفہ اور علم الکلام اس کے اندر اتنی باریک بحثیں کی گئی ہیں کہ اگر ہم ان کو پڑھنے لگیں تو ہمارے دماغ معاف ہو جائیں. اتنے بڑے بڑے فلسفی، اب وہ کیا تھے؟ وہ سیر آفاقی کرنے والے تھے. ان کو اپنے باہر کی دنیا کے اندر تو انہوں نے سیر کر لی اور ان کو ایک حد تک ایک خدا کو ماننا پڑا، لیکن وہ اصل حقیقت تک نہ پہنچ سکے اور بالآخر انہوں نے اللہ رب العزت کی ذات کا انکار کر دیا. یعنی کہ ان کو وہ اس بات پر تو مجبور ہو گئے کہ اس کائنات کا کوئی خالق ہے، لیکن وہ اللہ کو خالق ماننے سے انکاری ہو گئے. اس طرح بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جن کا ان لوگوں نے، فلاسفہ نے انکار کیا، لیکن جب ان کے آپ علوم پڑھیں تو پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے تو باہر کی دنیا کے اندر عظیم الشان علم حاصل کے علم کو بلندیوں تک پہنچا دیا ہے، فلسفہ کے علم کو بلندیوں کے مقام پر پہنچا دیا ہے. لیکن ان کی یہ ساری سیر بے حاصل رہی کیونکہ ان کو مطلوب اصلی، مطلوب حقیقی نہ مل سکا اس باہر کی دنیا کو تلاش کرتے ہوئے. یعنی باہر کی دنیا میں جس وقت انہوں نے اپنے رب کو تلاش کرنا چاہا، اور باہر کی دنیا کے اندر جس وقت بندہ اپنے رب کو تلاش کرتا ہے تو اس کو عقل کی بنیاد کے اوپر تلاش کرتا ہے، کیونکہ باہر کی دنیا دلائل کے اوپر مانتی ہے. دلائل اور اسباب کو اکٹھا کرنے کے بعد، دلائل اکٹھے کرنے کے بعد استدلالات، یعنی دلائل، استدلال جمع ہے دلائل،
دلائل کو جمع کرنے کے بعد ان دلیلوں کے اوپر بنیاد کے اوپر قائم کی گئی عمارت سے انہوں نے اپنے رب کو دلائل کی بنیاد کے اوپر تلاش کیا، لیکن دلائل کی بنیاد کے اوپر ان کو اللہ رب العزت کی ذات کی معرفت حاصل نہ ہو سکی۔ آپ نے حضرت نجم الدین کبریٰ علیہ الرحمہ اور حضرت فخر الدین رازی علیہ الرحمہ کا واقعہ علماء سے بارہا سنا ہے کہ شیطان آخری وقت میں حضرت فخر الدین رازی علیہ الرحمہ کو دلائل کی بنیاد کے اوپر اللہ رب العزت کی ذات، اللہ رب العزت کی معرفت پر شکست سے شکست دیتا رہا، اور ہر دلیل حضرت فخر الدین رازی علیہ الرحمہ نے جو بھی دلیل اللہ رب العزت کی ذات بابرکات کے اوپر قائم کی، شیطان نے اس کو رد کر دیا۔ اور بالآخر اس وقت جس وقت حضرت نجم الدین کبریٰ اس وقت حاضر نہیں تھے، نجم الدین کبریٰ علیہ الرحمہ نے دیکھا کہ میرا مرید اب شکست کھا چکا ہے اور اب یہ گمراہی قبول کرنے والا ہے اور اس کی موت کا آخری وقت آ گیا ہے، اور اگر میں نے اس وقت اس کی مدد نہ کی تو یہ اس کی موت کفر پر ہو جائے گی۔ انہوں نے سامنے آ کر مثالی صورت میں آ کے کہا، نجم الدین تو یہ کیوں نہیں کہتا کہ میں اپنے رب کو بغیر دلیل کے مانتا ہوں؟ اس کا مطلب ہے کہ باہر کی دنیا کے دلائل کے ساتھ اللہ رب العزت کے اور مطلوب حقیقی یعنی اللہ رب العزت کی پہچان اور صحیح طور پر معرفت حاصل نہیں کی جا سکتی۔ ہاں، اللہ رب العزت کے متعلق انسان کچھ نہ کچھ دیکھ سکتا ہے، اور اللہ رب العزت کی شان اور عظمت اور اس کی خالق ہونے کے متعلق جو ہے وہ بہت کچھ جان سکتا ہے، لیکن حقیقی معرفت جو ہے وہ بندے کو اللہ رب العزت کی حقیقی معرفت اس کے باطن کے اندر سے ملتی ہے، اور باطن جو ہے وہ دلیل کا طلبگار نہیں ہوتا، باطن بغیر دلیل کے ماننے کا طلبگار ہوتا ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ وَإِلَّا آن نیز از جملہ شرائط و معدات، آپ فرماتے ہیں کہ ہاں مگر یہ ہے کہ وہ یہ چیز بھی اس کی شرائط اور اس کے معدات میں یعنی کہ اس کے علاوہ بھی اس کی جو دلائل ہیں اس کے متعلق جو ہے یہ اس کی وَإِلَّا آن نیز از جملہ شرائط و معدات، یعنی اس کے علاوہ جتنے بھی ہیں، اور مگر یہ ہے کہ اس کی جملہ شرائط اور اس کے دلائل موجود ہیں۔ آج شہود انفسی کسے در توام نیفتد وان را در رنگ شہود تجلی و سوری کے در نفس متجلا تخیل نہ کند حاشا و کلّہ تجلی سوری ہر قسم کے باشد داخل سہرا فاقیہ۔ آپ فرماتے ہیں کہ اگر کسی کے اوپر تجلی سوری یعنی صورت کی تجلی، اگر کسی کے اوپر اللہ رب العزت کی صورت کی کوئی تجلی پڑتی ہے تو اس کو سحر انفسی نہ سمجھا جائے، کیونکہ یہ لازمی طور پر جو ظاہری تجلی ہے وہ متجلا لہو یعنی جس کے اوپر وہ تجلی پڑتی ہے اس کے لیے سحر آفاقی کے اندر ہی داخل ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، اللہ رب العزت ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ جزاک اللہ خیر کثیر۔